बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन इकराम, जब नबी करीम अलैहिस्सलाम ने दरख्त के नीचे सहाबा इकराम से बैत ले ली तो उसके बाद कुफ़ार मक्का को सूरत हाल की नज़ाकत का एहसास हुआ और उन्होंने एक आदमी सुहेल बिन अमर को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास भेजा। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जब सुहेल बिन अमर को अपने पास आता देखा तो सहाबा इकराम से कहा कि ये सुहेल आ रहा है, इसका मतलब ये है कि कुफ़ार तुमसे सुलह करना चाहते हैं और सुहेल के आने का मतलब ये है कि तुम्हारे लिए मामला जो है ना वो सहल कर दिया गया है, आसान कर दिया गया है। सुहेल आया और आके उसने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से एक लंबी चौड़ी गुफ्तगू की और उसके बाद मुसलमानों और कुफ़ार के दरमियान जो है एक सुलह का माहदा हुआ। उससे पहले सुहेल ने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से कहा कि आपको इस साल जो है वो यहाँ से बग़ैर उम्रा किए वापस जाना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमने आपको इस साल मक्का में दाखिल होने दिया तो लोग हमें बातें करेंगे कि मुसलमान जबरन जो है वो मक्का में दाखिल हो गए। उसके बाद मुसलमानों और कुफ़ार के दरमियान जो सुलह की दफ़ात तय हुई उनमें से पहली दफ़ा ये थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस साल मक्का में दाखिल हुए बगैर वापस जाएंगे, अगले साल मुसलमान मक्का आएंगे। 10 साल तक फ़रीक़ैन जंग बंद रखेंगे, इस अरसे में लोग मामून रहेंगे, कोई किसी पर हाथ नहीं उठाएगा। जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद व पैमान में दाखिल होना चाहे दाखिल हो सकेगा और जो कुरैश के अहद व पैमान में दाखिल होना चाहे दाखिल हो सकेगा। कुरैश का जो आदमी अपने सरपरस्त की इजाज़त के बगैर यानी भाग कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाएगा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे वापस कर देंगे, लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों में से जो शख्स पनाह की गर्ज से भाग कर कुरैश के पास आएगा, कुरैश उसे वापस ना करेंगे। जब मुसलमानों और कुफ़ार के दरमियान ये सुलह की दफ़ात तय हो गई तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को बुलाया और उनसे कहा कि ए अली, ज़रा तुम जो है ना इस मुआहदे को लिखो। आप अलैहिस्सलाम ने लिखवाना शुरू किया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब आपने ये इमला करवाया तो सुहेल बिन अमर कहने लगा कि हम नहीं जानते कि रहमान क्या है, और सुहेल बिन अमर ने कहा कि आप लिखवाइए बिस्मिका अल्लाहुम्मा। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने यही लफ्ज़ लिखने का हुक्म इरशाद फरमा दिया। उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने लिखवाया कि ये मसालिहत जो है वो मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ तय हुई। तो जब आप अलैहिस्सलाम ने ये लिखवाया तो सुहेल बिन अमर कहने लगा कि अगर हम आपको अल्लाह के रसूल समझते और मानते होते तो हम आपका रास्ता क्यों रोकते, आपको मक्का में दाखिल होने से मना क्यों करते। तो इसलिए आप इस लफ्ज़ को भी मिटा दीजिए, रसूलुल्लाह के लफ्ज़ को मिटाइए और मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह लिखिए। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि तुम इस लफ्ज़ को मिटा दो। तो अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की गैरत ने इस बात को गवारा नहीं किया कि वो उस लफ्ज़ को मिटा दें, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने ख़ुद अपने हाथ से जो है वो उस लफ्ज़ को मिटा दिया। तो अभी ये सुलह का मुआहदा जो है वो लिखा जा रहा था, अभी जो है वो पाया तकमील को नहीं पहुंचा था। उसी दौरान में सुहेल बिन अमर का एक बेटा अबू जंदल जो कि मुसलमान हो चुका था वो वहाँ पहुँच गया और वो उस वक्त कुफ़ार की कैद से भाग के वहाँ आया था। तो सुहेल बिन अमर ने जब उसको देखा तो कहने लगा कि ये पहला शख्स है जिसको इस मुआहदे के रूह से आपको हमें वापस करना पड़ेगा। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अभी तो मुआहदा लिखा ही नहीं गया, तो अभी हम इसको कैसे वापस कर सकते हैं। तो सुहेल कहने लगा कि मैं फिर आपके साथ किसी भी सुलह का रवादार नहीं हूँगा अगर आप इसको वापस नहीं करेंगे। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि चलो छोड़ो, जाने दो, इस अपने बेटे को छोड़ दो, आइंदा हम मामला जो कर रहे हैं ना उस पर हम इंशाल्लाह आइंदा अमल करेंगे। अभी मुआहदा नहीं लिखा गया, इसलिए इस मामले में हमें जो है ना थोड़ी सी रुख्सत दो। लेकिन उसने इनकार किया और सुलह करने से भी इनकार कर दिया। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फिर खामोशी इख्तियार की और सुहेल बिन अमर ने अपने बेटे को पकड़ा, उसको चांटा रसीद किया और उसको पकड़ के जो है वापस ले जाने लगे। तो अबू जंदल कहने लगे कि ए मुसलमानों, क्या तुम मुझे कुफ़ार के हाथ वापस भेज दोगे जो मुझे फ़ितने में मुब्तला कर देंगे। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हमारा और कुफ़ार का सुलह का माहदा हो चुका है। ए अबू जंदल, तुम सब्र का मुज़ाहिरा करो, इस सब्र का जो है तुम्हें बहुत ज़्यादा सवाब मिलेगा। तो उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कुरैश के साथ, कुफ़ार के साथ जो है वो सुलह कर ली। और सुलह होने के बाद जब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सुलह का माहदा लिखवा दिया तो उसके बाद नबी करीम अलैहिस्सलाम ने सहाबा इकराम को हुक्म दिया कि तमाम लोग अपने बाल मुंडवाएं और अपनी कुर्बानियों को ज़िबा कर दें।
اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات 3 دفعہ ارشاد فرمائی، لیکن کوئی بھی صحابی نہیں اٹھا اپنی قربانی کو ذبح کرنے کے لیے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ڈسکس کی، تو انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول آپ اس طرح کیجئے، اپنے حجام کو بلائیے اور اس کو کہیے کہ آپ کا سر مونڈ دے اور اس کے بعد اپنے جانور کو ذبح کر دیجئے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اسی طرح کیا، حجام کو بلایا، اپنا جو ہے وہ سر منڈوایا اور اپنی قربانی کو ذبح کر دیا۔ جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کیا تو اس کے بعد صحابہ کرام بھی اٹھے، انہوں نے اپنے جانوروں کو ذبح کیا اور اپنے بال جو ہے وہ منڈوانا شروع کیے۔ صحابہ کرام کہتے ہیں کہ ہم پر غم کی ایسی کیفیت طاری تھی اس صلح کے معاہدے کے بعد کہ ہمیں یوں لگتا تھا کہ ہم جن چیزوں کے ساتھ، جن اوزار کے ساتھ ایک دوسرے کے سر مونڈ رہے ہیں، کہیں ان کے ساتھ ایک دوسرے کے گلے نہ کاٹ دیں۔ تو اس کے بعد جو ہے صحابہ کرام نے جب سر مونڈ لیے، جانور قربان کر دیے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور پورا قافلہ واپس مدینہ منورہ لوٹ آیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب مدینہ میں پہنچ گئے اور صلح کا معاہدہ جاری و ساری ہو گیا، تو اس کے بعد جو ہے اچانک ایک دن ابو بصیر مدینہ منورہ میں مسجد نبوی میں حاضر ہوئے۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صورتحال معلوم کی تو پتہ چلا کہ یہ اہل مکہ کی اذیتوں سے اور پریشانیوں سے نجات پا کے وہاں سے بھاگ کے یہاں پہنچ گئے ہیں۔ اس کے بعد جب کفار مکہ نے دیکھا کہ ابو بصیر مکہ میں پہنچ چکا ہے تو انہوں نے 2 لوگوں کو ان کے پیچھے، ابو بصیر کے پیچھے بھیجا۔ وہ آئے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بات چیت کرنے لگے کہ آپ اس شخص کو ہمارے ساتھ واپس بھیجیے، کیونکہ آپ کا اور ہمارا صلح کا معاہدہ ہو چکا ہے اور اس میں یہ بات طے ہو چکی ہے کہ آپ جو بھی شخص ہمارا آپ کے پاس مسلمان ہو کے بھاگ کے آئے گا، آپ اس کو واپس کرنے کے پابند ہیں۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا کیا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہے وہ ابو بصیر کو ان 2 لوگوں کے حوالے کر دیا۔ ابو بصیر ان کے ساتھ جو ہے وہ واپس مکہ روانہ ہوئے، ایک ذوالحلیفہ کے مقام پہ پہنچے تو وہاں انہوں نے پڑاؤ کیا تو ابو بصیر جو ہے ان میں سے ایک آدمی کو کہنے لگے کہ تمہاری یہ تلوار تو بڑی خوبصورت ہے۔ تو وہ شخص کہنے لگا کہ ہاں یہ بڑی عمدہ تلوار ہے اور میں نے اس کو کئی دفعہ آزمایا ہے۔ ابو بصیر کہنے لگے کہ مجھے ذرا دکھاؤ گے اپنی تلوار؟ تو اس نے وہ تلوار ابو بصیر کے حوالے کی تو ابو بصیر نے تلوار لے کے اس کا کام تمام کر دیا۔ جو دوسرا آدمی تھا وہ بھاگ کے جو ہے وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس پہنچا ہانپتا کانپتا۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو صورتحال بتا رہا تھا، تو اسی دوران میں ابو بصیر بھی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پہنچ گئے اور پوری صورتحال بتائی۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ شخص تو ایسا شخص ہے کہ یہ تو جنگ کی آگ بھڑکا دے گا۔ تو ابو بصیر کو جب پتہ لگا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مجھے دوبارہ کفار کے حوالے کر دیں گے، تو وہ وہاں سے بھاگ گئے اور وہاں سے بھاگنے کے بعد ساحل پہ گئے اور ساحل پہ جا کے جو ہے وہ وہاں رک گئے۔ اور اس کے بعد کیا ہوا کہ مکہ میں جو مسلمان ہوتا وہ بھاگ کے ابو بصیر کے پاس آ جاتا۔ تو اس طرح کیا ہوا کہ ابو بصیر کے پاس کافی سارے نوجوان مسلمان نو مسلم جمع ہو گئے، اور جب یہ ایک مناسب قافلہ بن گیا، ایک گروہ بن گیا، ایک گروپ بن گیا، تو وہاں سے شام کو جانے والا کوئی بھی قافلہ اہل مکہ کا گزرتا تو یہ اس پہ حملہ کرتے، ان کا مال اسباب لوٹتے اور ان میں سے بعض لوگوں کو قتل بھی کر دیتے۔ تو اہل مکہ نے ان لوگوں سے تنگ ہونے کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آ کے کہنے لگے اے اللہ کے رسول، آپ اس طرح کیجئے کہ ان لوگوں کو واپس اپنے پاس بلا لیجئے، ہمارے پاس نہ بھیجئے، لیکن آئندہ ہم یوں کرتے ہیں کہ آپ میں سے جو بندہ مکہ میں مسلمان ہوگا وہ آپ کے پاس آنا چاہے تو آ سکے گا، اس پر کوئی پابندی نہیں ہوگی۔ تو اس طرح کفار مکہ نے جو معاہدہ کیا تھا اس کی ایک شک کو خود ہی ختم کر دیا۔ تو اس کے بعد، اس معاہدے کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دین میں بہت بڑے بڑے نام آئے، جن میں عمر بن عاص، خالد بن ولید اور عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہم شامل ہیں۔ جب یہ لوگ مسلمان ہوئے تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مکہ نے اپنے جگر کے ٹکڑوں کو تمہارے حوالے کر دیا ہے۔